औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे क्लास 3 का सब्जेक्ट जनरल साइंस और हमारा टॉपिक होगा आवर हाउसेस एंड क्लोथ्स। सबसे पहले हम देखेंगे व्हाट इज़ अ हाउस। A house is a place where we live and it protects us from heat, cold, rain, animals and enemies. एक घर एक ऐसी जगह है जहाँ पे हम रहते हैं, where we feel safe, और जहाँ पे हम सेफ महसूस करते हैं, we feel protected, and ये एक ऐसी जगह है जो हमें बचाता है from heat, cold, rain, animals and enemies. जब भी हम बाहर होते हैं, हमें बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है तो हम घर के अंदर आते हैं। जब भी ठंड होती है हम घर के अंदर ही रहते हैं। बारिश होती है तो हम घर के अंदर ही आते हैं। एनिमीज या एनिमल्स का डर हो तो हम घर के अंदर ही रहते हैं। वाई? बिकॉज वी फील सेफ देयर, वी फील प्रोटेक्टेड देयर एंड वी फील कंफर्टेबल इन अवर हाउस। तो हाउस इज अ प्लेस वेयर वी लिव। एंड नेक्स्ट हम देखेंगे टाइप्स ऑफ हाउसेस। तो देर आर 2 टाइप्स ऑफ हाउसेस, वन इज कच्चा हाउस, पक्का हाउस, एंड अनदर इज कच्चा हाउस। तो सबसे पहले हम देखेंगे व्हाट इज अ पक्का हाउस। पक्का हाउस इज अ हाउस विच इज मेड अप ऑफ ब्रिक्स, सीमेंट, वुड एंड आयरन रॉड्स। तो पक्का हाउस उस घर को कहते हैं जो ब्रिक्स से, सीमेंट से, वुड एंड आयरन रॉड्स, इन सब चीज़ों से बना हो। और इन सब चीज़ों से जो घर बनता है वो बहुत ही स्ट्रांग होता है और काफ़ी सालों तक मजबूत रहता है। एंड अनदर इज कच्चा हाउस। तो कच्चा हाउस इज द वन विच इज मेड अप ऑफ स्टिक्स, लीव्स, स्ट्रॉ, मड एंड स्किन ऑफ डेड एनिमल्स। तो ये कच्चा हाउस इन सब चीज़ों से बनता है, लेकिन ये कच्चा हाउस जो होता है वो पक्का हाउस की तरह स्ट्रांग नहीं होता है और ज़्यादा सालों तक नहीं रह सकता है। तो दीज आर द 2 टाइप्स ऑफ हाउसेस, पक्का हाउस एंड कच्चा हाउस। अब हम देखेंगे फीचर्स ऑफ अ गुड हाउस। एक घर जो होता है, एक अच्छा घर किसे हम कहते हैं, उसमें कैसी कैसी फीचर्स, कैसी चीज़ें, कौन कौन सी चीज़ें होनी चाहिए ताकि हम उसको कहें दैट इट इज़ अ गुड हाउस। फर्स्ट वन इज इट शुड बी नीट एंड क्लीन। तो हमारा घर जो होता है जहाँ पे हम रहते हैं, वेयर वी फील हैप्पी, सेफ एंड कंफर्टेबल, तो उस घर को हमें बिल्कुल नीट एंड क्लीन रखना चाहिए। सेकेंड इज इट शुड हैव डोर्स एंड विंडोज टू लेट द सनलाइट एंड फ्रेश एयर कम इन। एक अच्छा घर ऐसी जगह होनी चाहिए, एक अच्छा घर इस तरह से बना होना चाहिए कि उसमें अच्छी तरह से डोर्स एंड विंडोज, खिड़कियां और दरवाजे हों ताकि सनलाइट और फ्रेश एयर जो है वो हमारे घर के अंदर आ जा सके। एक और है इट शुड हैव वायर मैशेस फॉर कीपिंग द मॉस्किटोज एंड फ्लाइज अवे। तो घर के अंदर, हमारे घर में जो भी खिड़कियां दरवाजे हों उन पे वायर मैशेस लगी होनी चाहिए। वायर मैशेस किनको कहते हैं? जिसको हम कश्मीरी कहते हैं जालदार। तो ये सब चीज़ें होनी चाहिए, जाली लगी होनी चाहिए हमारे खिड़की दरवाजों पे, ताकि फ्लाइज एंड मॉस्किटोज जो है वो हमारे घर के अंदर ना आ सके, क्योंकि फ्लाइज एंड मॉस्किटोज जो है वो अक्सर बीमारियां ही फैलाते हैं। तो इसीलिए हमें इनको दूर रखना चाहिए, घर के अंदर नहीं आने देना चाहिए। Next is the windows should have iron grills so that you and your family are protected from thieves. तो जो भी खिड़कियां दरवाजे हो उन पे आयरन ग्रिल्स लगे होने चाहिए ताकि आप और आपकी फैमिली जो है वो चोरों से बच सकें, ताकि चोर जो है वो घर के अंदर ना आ सकें। नाउ इसके बाद हम देखेंगे टेकिंग केयर ऑफ द हाउस। अपने घर का ख्याल हम किस तरह से रख सकते हैं, अपने घर को हम किस तरह से अच्छा रखें, किस तरह से उसको ख्याल रखना चाहिए, कौन कौन सी चीज़ें हमें, कौन कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो फर्स्ट वन इज दैट देयर शुड बी अ प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम। एक
اچھا ڈرینیج سسٹم ہونا چاہیے, اچھی طرح سے ڈرینیج سسٹم بنا ہونا چاہیے, تاکہ گھر میں جو بھی گندا پانی ہوتا ہے وہ اچھی طرح سے ہمارے گھر سے باہر نکل سکے. اگر وہ گھر کے اندر ہی رہے گا تو وہ ہمارے گھر کے لیے اور ہماری صحت کے لیے بھی ٹھیک نہیں رہے گا. تو اسی لیے دیر شوڈ بی پراپر ڈرینیج سسٹم, تاکہ جو بھی ویسٹیج ہو, جو بھی گندا پانی ہو, وہ گھر کے باہر اس ڈرینیج سسٹم کے ذریعے نکلے. سیکنڈ ون از وی شوڈ کیپ دا سراؤنڈنگس آف آور ہاؤس کلین. ہم نے ابھی اوپر دیکھا دیٹ وی شوڈ کیپ آور ہاؤس نیٹ اینڈ کلین. تو ہمارا گھر ہی نہیں بلکہ ہمارے ارد گرد جو بھی ایریا آتا ہے, ہمارے گھر کی سراؤنڈنگس جو بھی آتی ہیں, ہمیں ان کو بھی, اس جگہ کو بھی نیٹ اینڈ کلین رکھنا چاہیے. کیونکہ اگر ہم گھر کو ہی صاف رکھیں گے اور پھر گھر میں جو بھی کچرا نکلتا ہے, کوڑا کرکٹ نکلتا ہے, وہ ہم گھر کے باہر اگر ہم چھوڑیں گے تو وہ ایک ہی بات ہوئی, کیونکہ اس پہ بھی مکھیاں اڑیں گی, مکھیاں آئیں گی, ماسکیٹوز اٹھیں گے اس پہ سے, یا اس پہ سے جو بیڈ اسمیل اٹھے گی وہ ہمارے گھر کے اندر آ سکتی ہے. تو اس سے بھی ہمیں بچنا چاہیے. گھر کے باہر جو ہے اس کو, ہماری جو بھی سراؤنڈنگس ہوتی ہے اس کو صاف رکھنا چاہیے. اس کے بعد ہے ہاؤس ہولڈ ویسٹ شوڈ بی تھرون ان گاربیج بنس اینڈ ناٹ آن دا روڈ. ابھی میں نے کہا دیٹ سراؤنڈنگس پہ یا پھر روڈ پہ جو کچرا ہے اس کو نہیں چھوڑنا چاہیے. جو بھی ہمارے گھر سے کچرا نکلتا ہے اس کو گاربیج بنس یعنی کہ ڈسٹ بنس میں اس کو ڈالنا چاہیے, روڈ پہ اس کو نہیں پھینکنا چاہیے. نیکسٹ از ڈو ناٹ allow the water to stagnate in or near your house. تو پانی اگر کہیں پہ بھی ہو, چاہے وہ آپ کے گھر کے باہر ہو چاہے گھر کے اندر ہو, اس کو ایک جگہ پہ جمع نہیں ہونے دینا چاہیے, کیونکہ اس سے بھی بیماریاں پھیلتی ہیں, اس سے بھی ماسکیٹوز اٹھتے ہیں, اس سے بھی بیڈ اسمیل آتی ہے, تو بیماریاں پھیل سکتی ہیں, انفیکشنز ہو سکتے ہیں. تو کہیں پہ بھی آپ پانی کو ایک جگہ پہ دیکھیں, رکا ہوا دیکھیں, کسی بھی برتن میں, کسی بھی پولیتھین میں, بوٹل میں یا ٹائرز میں, کہیں پہ بھی آپ پانی جمع دیکھیں تو اس کو پھیلا دینا چاہیے, اس کو ایک جگہ پہ جمع نہیں رہنا دینا چاہیے. اینڈ the last one is help your parents in dusting the furniture and keeping your house clean. اور ہمیشہ اپنے پیرنٹس کی مدد کرنی چاہیے اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھنے میں, فرنیچر کو صاف کرنے میں یا گھر کی باقی چیزوں کو صاف کرنے میں اپنے پیرنٹس کی مدد کرنی چاہیے, تاکہ آپ بھی اپنے پیرنٹس کے لیے اچھے ثابت ہوں اور آپ کا گھر ایک ایسی جگہ بنے جو کہ نیٹ اینڈ کلین ہو, اور ایک ایسی جگہ ہو جہاں پہ آپ سیف, ہیپی اینڈ کمفرٹیبل فیل کر سکیں. اور اس کے بعد ہے کلوتھس. تو کلوتھس کے بارے میں ہم ہمارے نیکسٹ چیپٹر میں, نیکسٹ ٹاپک میں پڑھیں گے انشاءاللہ. تب تک آپ ہاؤس کے فیچرز اینڈ اس کی باقی ساری چیزیں جو بھی ہم نے آج پڑھی ہیں ان کو اچھے سے یاد رکھیں. فی امان اللہ.